अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 2 मई बरोज हफ्ता इस्लामाबाद में जी फड्डा पड़ा हुआ है। शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो चुके हैं और नाराजगी बढ़ चुकी है। मैंने कल वीलॉग भी किया था और फिर स्टोरी भी की थी और आपके सामने वो रखी, जिसके अंदर आपको दिखाया भी कि जिस तरह से इस्लामाबाद का ट्विन टावर, 2 बड़े टावर ऊंचे, जिनको खाली करवा लिया गया है। और कल आपको दिखाया था कि वहां पे कितना पैनिक है, लोग उन फ्लैट्स को खाली कर रहे हैं, रश लगा हुआ है। अब मामला ये है कि वो जो बिल्डिंग है, ठीक है, जिन लोगों ने भी उसके अंदर फ्लैट्स खरीदे हैं उन्होंने जायज पैसे देकर ही खरीदे हैं, फ्री के अंदर किसी ने नहीं खरीदे। और वहां पे आज से चंद साल पहले की जो सूरत हाल थी, 1 बेड का फ्लैट है, 2 बेड का फ्लैट है और 3 बेड का फ्लैट, और स्टार्टिंग जो प्राइस थी, आज की नहीं कई साल पहले की जो स्टार्टिंग प्राइस उस वक्त थी, वो थी 6 करोड़ रुपया। 6 करोड़ से स्टार्ट हो रही थी और जाहिर है उससे आगे फिर 12 करोड़, 15 करोड़ और उससे भी ऊपर का एक अपार्टमेंट है। और जाहिर है जितनी भी अलीट है उन्होंने ही वो फ्लैट खरीदे हुए, या जिसके पास भी एक्स्ट्रा पैसे है कि ठीक है एक अच्छी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी। इन्वेस्टमेंट करना कोई बुरी बात नहीं है, फ्लैट खरीदना कोई बुरी बात नहीं है। कोई पनामा के जजीरों के अंदर फ्लैट नहीं खरीदे हुए, कोई चोरी चुपके के इस्लामाबाद के रेड जोन के अंदर है। अच्छा, अब मामला ये है कि पहले थी बात कि वहां पे इमरान खान का फ्लैट है, बदनाम किया गया ना, इमरान खान का फ्लैट है, इमरान खान का। लेकिन अब पता चला वहां पे तो पूरी नून लीग के फ्लैट है, ख्वाजा आसफ से लेकर साद रफीक तक, और उसके बाद बेशुमार नाम। आज एक नया नाम सामने है, अबसार आलम। ये जो बड़े दर्स दे रहे होते हैं, अबसार आलम चेयरमैन पैमरा भी जो रहे हैं, उनका भी करोड़ों रुपए का वहां पे फ्लैट है। और अब क्योंकि लिस्ट सामने आ गई तो लोगों ने अबसार आलम से पूछना शुरू कर दिया। अबसार आलम साहब की जरा वजाहत सुनिए। कहते हैं, जी अल्हम्दुलिल्लाह, मुहिब्बे वतन भी हूं, आइन और कानून की पासदारी भी करता हूं, सिर्फ रिज्क हलाल कमाता हूं। ठीक हो गया भाई, रिज्क हलाल कमाते हैं। इस्लामाबाद के अंदर मुझे सहाफत करते हुए काफ़ी साल हो गए हैं। इस्लामाबाद के अंदर जो सहाफ़ी रिज्क हलाल कमाता है ना, वो रोटी पता है कहाँ से खाता है? प्रेस क्लब से। वो प्रेस क्लब से रोटी। मैं नहीं कह रहा कि सारे हराम कमाते हैं, मैं बिल्कुल इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, मैं वैसे एक जेन्युइन हल्की फुल्की बात कर रहा हूँ कि मेजोरिटी जो सहाफ़ियों की है। अब आप कहेंगे प्रेस क्लब से क्यों रोटी खाती हैं? भाई प्रेस क्लब में रोटी सस्ती होती है। फर्ज करें अगर चाय का कप बाहर 80 रुपए का या 100 रुपए का, वहां पे आपको 10-20 रुपए का मिलेगा, और इस तरह खाने की भी सूरत हाल है। तो लिहाजा बहरहाल किराए के घरों में साफी बेचारे किराए के घरों में दूर दराज बुरी हालात होते हैं। और अच्छा, पूरा टैक्स भी हमेशा अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह, गरीब भी नहीं। मेरा एक छोटा सा फ्लैट वहां पर है जो पूरी कीमत टैक्स शुदा हलाल की कमाई से अदा करके एक असासे के तौर पर खरीदा और फंसा हुआ हूं। अल्लाह मालिक है, अल्लाह मालिक है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि अबसार आलम साहब ने कोई पता नहीं टैक्स नहीं दिया होगा। बात करने का मकसद क्या था? मकसद ये है, चाहे पीटीआई के लोग, हमाद अजहर साहब का भी वहां पे फ्लैट है, उन्होंने भी गलबन 2022 के अंदर खरीदा था और फिर फंस गए। जिसने भी खरीदा उसने खरीदा तो इसलिए कि चलो आसानी होगी, शरह दस्तूर पर है, रेड जोन के अंदर है, सिक्योर है, अच्छी इन्वेस्टमेंट कल को होगी। अब सारे फंस चुके हैं। अब मामला ये है कि ये सारे फ्लैट हैं, चाहे पीटीआई वाले हूं, चाहे नून लीग वाले हूं, चाहे जर्नैल हूं, चाहे जज हूं, चाहे इस तरह के सहाफी हूं, ये अशराफिया है, यानी अमीर असर रसूख वाले लोग। अब जैसी ऑपरेशन हुआ और 24 घंटों की डेडलाइन दी गई नकवी साहब की जानब से, फोन खड़क गया भाई, फोन खड़क गया। करोड़ों की सरमायाकारी है। वैसे ऐसा होना भी नहीं चाहिए, जिन्होंने सरमायाकारी की हुई है उनका क्या कसूर है? उनका क्या कसूर है? तो शहबाज शरीफ साहब अंडर प्रेशर आ गए, उन्होंने कमेटी बना दी, उन्होंने कहा, और उस कमेटी के अंदर नकवी साहब को नहीं डाला, उसके अंदर वजीर मुमलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी को डाला और बाकियों को। अब काम रुकवा दिया उन्होंने। अब मोहसिन नकवी साहब नाराज हो गए। 2 खबरें, एक तो मोहसिन नकवी साहब ने कहा पूरे इस्लामाबाद के अंदर जो भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन चल रहे हैं सारे बंद कर दो, और तासुर ये दिया भाई अगर गरीबों के खिलाफ ऑपरेशन होगा तो फिर अमीरों के खिलाफ भी होगा, अगर गरीबों का अमीरों के खिलाफ नहीं होगा तो फिर गरीबों के खिलाफ भी नहीं होगा, बंद कर दो।
پھر محمد ظریف صاحب صحافی ہیں، یہ وزارت داخلہ کو کور کرتے ہیں، کہتے ہیں ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی 1 کانسٹیٹیوشن ایوینیو کے خلاف آپریشن رک جانے پر مایوس ہیں، لگتا ہے کہ اس معاملے پر وزارت داخلہ اور وزیر اعظم آفس کے درمیان ہم آہنگی نہیں ہے، یعنی ہم آہنگی نہیں ہے، اب بڑا ڈیسنٹ لفظ ہے ہم آہنگی، باقی آپ سمجھ جائے، کیونکہ دیکھیں یہ بڑا مہنگا، پوری بات ظاہر ہے آپ اس پہ کریں تو شام سے پہلے بندہ غائب ہو جاتا ہے، یہ بڑے مہنگی بلڈنگ ہے اور بڑی پرائم لوکیشن پر ہے، اگر مطلب بجائے اس کا کہ مہمان آئیں آپ کے اور سرینا کے اندر یا میرٹ کے اندر ٹھہرائیں تو یہاں پہ ٹھہرا لیں، ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ یہ معاملہ بن سکتا ہے اگر اس کو اپنی سرکاری تحویل میں لے لیا جائے، اور ظاہر ہے کروڑوں کا ہے، کروڑوں نہیں اربوں کا ہے، اربوں کا، 240 سے زائد شاید اس کے اندر فلیٹ ہے، ایک فلیٹ کی سٹارٹنگ پرائس آج سے چند سال پہلے جو سب سے سستا ہے وہ 6 کروڑ کا تھا، اب آگے ضرب تقسیمیں آپ خود کر لیں کہ وہ کتنا بڑا مال ہے، اور اب شہباز شریف صاحب نے اگر رکوا دیا، ظاہر ہے پوری نون لیگ اس کے اندر پھنسی ہوئی اور صحافی بھی، تو پھر معاملہ تو ہے۔ اچھا میں ذرا مختصر جلدی کے ساتھ خبریں رکھتا جاتا ہوں 3-4 آپ کے سامنے، کیونکہ وی لاگ پھر لمبا ہو جاتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہونے والے جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت کی کاز لسٹ جاری ہو گئی ہے۔ 4 مئی کو جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں سپلیمنٹری میں فیملی گارڈین شپ سے متعلق 2 کیسز سماعت کے لیے مقرر کر دیے گئے ہیں، تو لہٰذا وہ لاہور ان کا ٹرانسفر اور وہاں پہ انہوں نے سماعتیں شروع کر دی ہیں۔ اسلام آباد کے اندر کیا چل رہا ہے جی، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان، حیران کن طور پہ ان کا تبادلہ نہیں کیا گیا، حالانکہ یہ بھی خط لکھنے والے ججوں میں بہادر جج، اچھے فیصلے دینے والے، اچھے ریمارکس دینے والے، اب ان کا تبادلہ بھی نہیں ہوا، آج ان کا بینچ بھی بحال کر دیا گیا ہے۔ تو پہلے تو ارباب طاہر صاحب بھی خط لکھنے والوں میں سے تھے، ارباب طاہر صاحب بھی انقلابی تھے، لیکن بعد ان کی سیٹنگ میٹنگ ہوگی ذرا، تو کیا آپ سوال اٹھ رہے ہیں کہ سردار صاحب نے بھی کوئی ہلکی پھلکی ظاہر کوئی اس طرح کا معاملہ ہو گیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے 3 ججز کی ٹرانسفر کے بعد سینئر پیونی جج بننے والے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا سنگل بینچ بحال کر دیا گیا۔ ایک تو یہ سینئر پیونی جج بن گئے کیونکہ محسن اختر کیانی صاحب چلے گئے، اس سے قبل جسٹس سردار اعجاز اسحاق کا سنگل بینچ ختم کر کے تمام مقدمات دوسرے بینچز کو منتقل کر دیے گئے تھے، اور ان کا صرف ٹیکس مقدمات کے لیے جسٹس بابر ستار کے ساتھ خصوصی ڈویژن بینچ بنا دیا گیا تھا۔ تو اب 7-8 ماہ کے بعد ان کا بینچ جو ہے وہ بھی بحال کیا گیا ہے، تو یہ بھی ایک بڑی پیش رفت ہے۔ امریکہ نے جی ڈالر ذرا دکھانا شروع کر دیے، آج بڑی اہم خبر آئی ہے، امریکہ نے F-16 طیاروں کے ریڈار نظام کی دیکھ بھال اور معاونت کے لیے $488 ملین تک کا ایک بڑا معاہدہ کیا ہے، جس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ یہ پیش رفت ڈونلڈ ٹرمپ کے دور حکومت میں دونوں ممالک کے درمیان دفاعی تعلقات میں نمایاں بہتری کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ معاہدہ اس ہفتے کے آغاز میں امریکی محکمہ جنگ کی جانب سے کیا گیا ہے، جس کے تحت ایک دفاعی ادارہ F-16 کے ریڈار نظاموں کے لیے فنی اور انجینئرنگ معاونت فراہم کرے گا۔ تو یہ ڈالر اور ایگریمنٹ جو ہے وہ دفاعی پاکستان کا امریکہ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ انڈیا نے اس کو بڑی رکوانے کی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود ہو گیا ہے، اور اس وقت انڈیا کے اندر پریشانی پائی جا رہی ہے۔ چلو پھر ایران اور امریکہ کے درمیان کچھ اچھا نہیں چل رہا، دونوں طرف سے جنگی تیاریاں تیز ہو گئی ہیں، اگرچہ رابطے بھی ہو رہے ہیں۔ عباس اراغچی صاحب نے کہا کہ اگر آپ اپنی زبان نرم کر لیں، آپ دھمکیاں نہ دیں، آپ مذاکرات والا ماحول بنائیں نا، تو مذاکرات ہو سکتے ہیں، لیکن امریکہ نہیں باز آ رہا۔ اب خبر یہ ہے کہ ایران سیز وار ود US will likely resume، کہ دوبارہ امریکہ کے ساتھ جو جنگ ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ اچھا چھوڑ دیں اس جنگ کو، میں آتا ہوں ابھی اور کیا ہو رہا ہے، کیونکہ خبریں بے شمار ہوتی ہیں۔ آصف زرداری صاحب چائنا گئے ہوئے ہیں، چائنا، اور بیچارے رول گئے ہیں، ان کو چائنا، بلکہ اب تو آج وہ واپس آ جائیں گے، وہ 6 روزہ دورہ تھا ان کا چائنا کا، اور زرداری صاحب بالکل جیسے وہ کہتے ہیں مکھن سے بال نکالنا، وہ والا ان کا حال ہوا ہے، ملکی منظر نامے سے مکمل طور پہ غائب، پھر چائنا چلے گئے۔ اب ہے آصف زرداری کو چین میں مڈل لیول لیڈرشپ نے بھی ملنا گوارا نہیں کیا، وہ چین کیوں گئے تھے اور ان کے دورے کی کیا اہمیت تھی، ابھی تک وزارت خارجہ نے بتانے کی زحمت نہیں کی۔ یعنی وہ گئے چائنا کے اندر اور ایک نیوکلیر سٹیٹ کے وہ ہیڈ آف سٹیٹ تھے، یعنی وہ صدر پاکستان ہیں، سپریم کمانڈر ہیں، اور کوئی نامور شخصیت 6 دن کا دورہ ہے، کوئی یہ نہیں کہ 1 دن کا دورہ، 6 دن انہوں نے وہاں پہ گزارے، کسی بھی نامور شخصیت نے آصف زرداری صاحب کو لفٹ نہیں کروائی۔ 2-3 خبریں تیل کے حوالے سے، مہنگائی کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ڈیزل کی قیمت جو عالمی مارکیٹ میں بڑھی ہے، حکومت پاکستان نے اس سے زیادہ قیمت بڑھائی ہے، پٹرولیم پر لیوی لگنا تھی
₹53। वजारत खजाना ने IMF को कहा कि लेवी एक बार इतनी ना बढ़ाई जाए। IMF ने इजाजत दी, कुछ अब बढ़ा ले, कुछ अगले जुमे को। अब अगले जुमे को ₹28 मजीद लेवी लगाई जाएगी। शहबाज राना यानी डीजल अगले हफ्ते मजीद महंगा होने जा रहा है और हुकूमत टैक्स के अंदर इजाफा करती जा रही है। इतना आलमी मंडी के अंदर तेल नहीं महंगा होता जितना पाकिस्तान के अंदर कर दिया जाता है, और फिर जब आलमी मंडी के अंदर सस्ता होता है तो पाकिस्तान के अंदर उतना सस्ता नहीं किया जाता। और बताया ये जा रहा है जी, आज खबर है, अबनाए हुर्मज कशीदगी के बायस पाकिस्तान में महंगाई 20 माह की बुलंद तरीन सतह यानी 10.9% पर पहुंच गई है। ईंधन बहरान से ट्रांसपोर्ट और तवानाई अखराजात में तेज तरीन इजाफा हुआ है। महंगाई शरह एक साल कबल सिर्फ 0.28% थी। बिजली, गैस और रिहाइश मजीद महंगी। खुराक की कीमतों में भी नुमाया इजाफा हुआ है। एक तो हुकूमत के पास बहाना है ना जी कि अबनाए हुर्मज बंद हुए इसलिए महंगाई बढ़ गई है। पहले दूध और शहद की कौन सी नहरें बह रही थी, पहले भी लोग भूख से मर रहे थे, बेड़ा गर्क हो गया था। अब ऊपर से एक अबनाए हुर्मज, एक और महंगाई, और ऊपर से टैक्सों के जरिए लोगों को निचोड़ रहे हैं। ये आतिफ शिराजी साहब की खबर है। 1 लीटर पेट्रोल पर ₹153.55, जबकि हाई स्पीड डीजल की 1 लीटर पर ₹116.40 टैक्सेस और मार्जिन और मुनाफा जात की वसूली के अंदर लिए जा रहे हैं। यानी अगर हुकूमत अपना टैक्स लेना बंद कर दे, मुनाफे कमाना शुरू कर दे, तो जो रिफाइनरी की आज पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल की कीमत होनी चाहिए वो ₹246, अबनाए हुर्मज बंद होने के बावजूद, महंगाई के बावजूद, सब कुछ होने के बावजूद महंगी से महंगी जो कीमत होनी चाहिए वो 246 होनी चाहिए। ऊपर वाले सारे जो हुकूमत है वो खुद कमा रही है और लोगों को कह रही है सब्र करो, मुश्किल वक्त है, सब्र करो। अबनाए हुर्मज बंद है, जंग लगी हुई है। एक असल मामला ये है, खुद दिहाड़ियां लगा रहे हैं। हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे, फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।